सा समझ है। दलदल से निकल कर दुनिया में आना है हमें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पॉलिसी मैटर्स में खुश आमदीद। ये कैसी पॉलिसी है कि गाड़ियां बंद होती जा रही हैं, चूल्हों में आग कम हो रही है, फैक्ट्रीज बंद हो रही हैं और लोग मुल्क छोड़ के कहीं और जाके फैक्ट्रीज लगा रहे हैं, और सूरत हाल ये है कि हर तरफ से रोना धोना है। सीएनजी के जो ओनर्स हैं वो अपना रोना धोना कर रहे हैं, जो अवाम है उसका तो बस हाल ही ना पूछेगा। हुकूमत कह रही है हम कोशिश कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट है वो उनकी अपनी इंस्ट्रक्शन है, उनके अपने ऑर्डर्स हैं। ये बहरहाल मसला कहाँ जाएगा, किस तरीके से हल होगा? नाज़रीन, कल आपने हमारे चैनल से देखा दुनिया एट पे मोहम्मद मालिक ने बड़ी डिटेल में इस इशू को हैंडल किया। हमारे ख्याल में ये इशू बहुत अहम है, अवाम के हवाले से ये इशू है, ये हर पहलू से देखें पाकिस्तान के लिए बहुत अहम इशू है। हम इस पर डायलॉग कंटिन्यू रखेंगे जब तक किसी ना किसी तरह का कोई हल सामने नहीं आता। आज हमारे साथ स्टूडियो में मेहमान हैं रियाज पराचा साहब, ये चेयरमैन हैं ऑल पाकिस्तान सीएनजी एसोसिएशन के। सलमान अकरम राजा साहब हैं, सीनियर लॉयर हैं, और इस वक्त ये ओगरा के ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी के इस वक्त लॉयर हैं सुप्रीम कोर्ट में। खुर्रम हुसैन साहब हैं, ये बिजनेस एनालिस्ट हैं, और खुर्रम जहांगीर वट्टू साहब हैं हमारे साथ। ये जो नेशनल असेंबली की स्टैंडिंग कमिटी है फॉर पेट्रोलियम एंड नेचुरल रिसोर्सेज, ये उसके मेंबर हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने का। तो रियाज पराजा साहब से शुरू करते हैं। पराजा साहब, तो क्या मूड है आपका, ये बंद ही रहेंगी आपकी जो सीएनजी स्टेशंस हैं या कुछ हल सामने नजर आ रहा है आपको? शुक्रिया जी, आपने इस अहम चीज़ को इशू किया। असल में एक थोड़ी सी कन्फ्यूजन है जो पहले दूर करना ज़रूरी है कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया था 25 अक्टूबर का, उसके तहत प्राइसेस जो हैं चल रही थी। प्रॉब्लम तब बना है जब 19 नवंबर को गैस के बिल लोगों को मौसूल हुए हैं और उन्हें महसूस हुआ है कि जी गैस का बिल और बिजली का बिल वो इस कीमत पे जो लोगों से वसूल करें वो दे नहीं सके, और उन्होंने अपनी जेब से एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट करके चीज़ों को डाला गया है। हम सिर्फ ये चाह रहे हैं, हमारा मौक़िफ़ सिर्फ ये है, एक तो ये इंडिविजुअल लोगों का फैसला है, बहुत सारे शहरों में चल रहे हैं, कहीं पे नहीं चल रहे, कहीं लोग थोड़ी सेल कर रहे हैं। हम सिर्फ ये चाह रहे हैं, गवर्नमेंट को अभी हमने एक तजवीज़ बनाई है और आज अभी ओगरा में भी भेजी है और मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम में भी भेजी है और आपके प्रोग्राम के थ्रू भी चाह रहे हैं कि इस मसले का फौरी हल ये है कि जो गैस का बिल है, बिजली का बिल है और जो गवर्नमेंट का सेल टैक्स है और GIDC है, ये गवर्नमेंट का हाल है। अगर वो इसको कम नहीं कर सकते तो फिलहाल ये पूरे का पूरा हमें लेने की इजाज़त दें, और इसके ऊपर जो प्रोडक्शन कास्ट है जो गैस से CNG बनती है उसका जो भी खर्चा सुप्रीम कोर्ट की हदायत के मुताबिक फॉरेंसिक ऑडिट हुआ है उसकी रिपोर्ट में आया है, वो हालांकि थोड़ा सा मुतनाज़े है, हम उसको मानते नहीं हैं, लेकिन आर्जी तौर पर वो देखे एक चीज़ की जाए ताकि स्टेशन वालों का नुकसान ख़त्म हो जाए। अब जब गवर्नमेंट तय कर ले कि जी गैस की कीमत या टैक्सेस में डिस्क्रिमिनेशन खत्म होनी चाहिए, टैरिफ कम होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, उस वक्त हमारा प्रॉफिट जो कि कानून के मुताबिक हमारा हक है हमें दे दिया जाए, बेशक उस वक्त तक प्रॉफिट के बगैर हमें असल खर्चा दे दिया जाए ताकि CNG स्टेशन अपनी जेब से पैसा ना डाल सके। जी वट्टू साहब, आपने सुना ये क्या फरमा रहे हैं पराचा साहब? ये तो कह रहे हैं कि हम हुकूमत से बड़ी आजजी के साथ कह रहे हैं कि जी हमारा जो प्रॉफिट है हमें ना दें, हमें बस खर्चा ही दे दें, तो ये तो बात वो कह रहे हैं कि आपके बॉल इज इन योर कोर्ट। जी मैं ये कह रहा था कि अगर आप नेबर इंडिया में देखें तो वहां पर सिवाय चंद बड़े शहरों के नसीम जहरा साहब, किसी जगह पे सुई गैस की डिस्ट्रीब्यूशन लाइन ही नहीं डाली हुई है, और LPG जो है वो लोग वहाँ पे यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पे सुई गैस की जो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है पाकिस्तान में, इस तरह से डाला गया है कि शॉर्टेज हो गई है सुई गैस की। तो यहाँ साथ साथ उस पर ये हुआ कि बहुत सारे CNG स्टेशन लग गए, जिसपे हमारी कमेटी ने भी इंक्वायरी की और ये साबित हो गया कि पिछले मुशरफ दौर में तकरीबन कोई 300 से ज्यादा ऐसे CNG स्टेशन थे जिसकी इलीगल अप्रूवल दी गई। तो देखने की बात यह है कि आपके मुल्क में इस वक्त पावर क्राइसिस चल रहे हैं, जिसमें आपके पास
अगर आप फर्टिलाइजर सेक्टर को देखें तो वो अपनी जगह शिकायत और रो रहा है। देखिए खुरम साहब, आप जो बात कर रहे हैं, आप तो बात कर रहे हैं कि पहले हो चुका है, इस वक्त तो मसला ये है कि जहां आके हम इस नहज पर खड़े हुए हैं। प्राचा साहब, मैं फिर यही दोहराऊंगी बात कि जाहिर है जो आप फरमा रहे हैं कि टैक्सेस कुछ कम कर दिए जाएं ताकि हमें खर्चा ही मिले, वो बात यकीनन इतनी आसान नहीं है, शायद मसला ज्यादा पेचीदा है, कीमतों का है। लोग कह रहे हैं कि जी सीएनजी वालों को नफा बहुत मिल रहा है, जिसके नतीजे में ये मसला खड़ा हो रहा है, नफा कम करो। तो आप मुझे बताइए कि बात आगे बढ़ेगी किस तरफ। लाहौर हाई कोर्ट ने भी आप लोगों की जो एक पिटीशन थी उसको शायद रिजेक्ट कर दिया है आज ही, तो आप क्या हुकूमत के साथ बातचीत कर रहे हैं, आप ओग्रा के साथ कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के हवाले से भी आपको शिकायत है? नहीं, हमें सुप्रीम कोर्ट के हवाले से कोई शिकायत नहीं है, और हमारा इशू ये नहीं है। हम तो सीएनजी स्टेशन चल रहे थे, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया कि 1 जुलाई 2012 वाले दिन जो कीमत है उस कीमत पे सीएनजी फरोख्त की जाए और 20 रुपये पर केजी तक इसका फर्क पड़ेगा। तो उसके बाद हमें नहीं समझ आई कि ओग्रा ने और मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम ने उस फैसले के 20 रुपये के बरक्स 31 रुपये कीमत कम कर दी। हम तो एक सिस्टम चला रहे थे, अब जब 31 रुपये कीमत कम कर दी तो उसमें उन्होंने किसी किस्म के टैक्सेस भी नहीं कम किए, चीज़ें भी कम नहीं की, और तमाम वो हमारे ऊपर बोझ डाल दिया, हम फिर भी चलाते रहे। अब प्रैक्टिकली मैं ये बात कहना चाह रहा हूँ कि आप पाकिस्तान में, दुनिया में किसी भी बंदे से चेक करा लें, गवर्नमेंट के किसी भी इदारे से चेक करा लें कि जो मौजूदा प्राइस है इसमें हम बिल देने की भी पोजीशन में भी नहीं है। मैं सिर्फ पाकिस्तान के अवाम से और बाकी लोगों से ये पूछना चाहता हूं कि आप, ये बात शायद बुरी लगे कि मैं कह रहा हूं कि कारोबार में हमें मुनाफा ना दें, ये हम आर्जी तौर पर कह रहे हैं और ये मजबूरन कह रहे हैं कि सब लोगों को गलतफहमी हो गई। अभी देखें भुट्टो साहब ने भी बात 300 CNG पे और गैस पाइप पर डाल दिया। अभी मौजूदा इशू है प्राइस का, अगर ये प्राइस काम नहीं करते, हमारी जो भी खर्च आता है और जो मुनाफा ये समझते हैं, हमारा मुनाफा ज्यादा है, ये जो मुनाफा समझते हैं किसी असूल के तहत, अकाउंटिंग के प्रिंसिपल के तहत, दुनिया का, पाकिस्तान का, हमें वो मुनाफा दे दें, लेकिन एक चीज दें तो सही, ये तो दे ही नहीं रहे। हम कितना अरसा एक चीज को नुकसान पे बर्दाश्त करें, ये बड़ी नाइंसाफी हो रही है। ये सेक्टर तबाह हो जाएगा, इस सेक्टर के साथ जो मुंसलिक लोग हैं वो कर्जदार हो रहे हैं, जो गाड़ी वाले पाकिस्तान की आवाम है वो मुल्क में तबाही का मसला है ना जी। ये तो इसमें चाहे गाड़ियां तो दूर की बात है, इंडस्ट्री और जो घर बार में जो अपना खाना पीना जिनका जिसका इन्हसार इसी पर है उनके साथ मसला है। सलमान अकरम राजा साहब, आपने सुना प्राजा साहब क्या फरमा रहे हैं? वो कह रहे हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला था उससे हट के शायद हुकूमत ने ज्यादा कीमत कम कर दी, उसके नतीजे में उन्होंने पूरा एक्सप्लेन किया कि क्राइसिस उनके कहने के मुताबिक लोगों पर क्या वो कह रहे हैं उन पर पड़ रही है कि उनके पास तो खर्चा पूरा करने के लिए भी पैसा नहीं है। देखिए, सुप्रीम कोर्ट का फैसला ये नहीं था कि कीमत 20 रुपये कम कर दो या 30 रुपये कम कर दो। ये बात कार्रवाई के दौरान हुई, सेक्रेटरी पेट्रोलियम ने कुछ मारूजात पेश की जिनमें ये एक तासुर दिया गया कि 20 रुपये कीमत कम शायद की जा सकती है। लेकिन मुझे बिल्कुल सरेदस्त ये कहने दें कि अगर इस मुल्क में CNG की कीमत कम होती है तो इस मुल्क की मईशत के लिए ये तबाहकुन होगा। 90 रुपये KG कीमत थी CNG की जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट ने उठाया, और ये 90 रुपये पर KG जो CNG की कीमत थी ये पेट्रोल के मुकाबले में 60% थी। इस कीमत पर SNGPL की जो तमाम गैस है उसमें से 14% ये CNG स्टेशंस पे जलाया जा रहा था, गाड़ियों में डाला जा रहा था। दुनिया का कोई मुल्क ऐसा नहीं है जहाँ इतनी बड़ी मकदार में CNG को गाड़ियों में डाला जाए। 2004 से पहले भी इस मुल्क में गाड़ियां चलती थी, ट्रांसपोर्ट थी, अवाम रहते थे, CNG का कोई बड़ा नामो निशान नहीं था। ये एक मुल्क के खिलाफ मैं समझता हूं एक जुर्म हुआ 2004 के बाद कि हमने अपनी कीमती गैस को CNG में तब्दील करके गाड़ियों में डालना शुरू कर दिया और इंडस्ट्री से उसको और घरों से हटा दिया। अब अगर कीमत कम होती है CNG की तो जो 14% 90 रुपये KG पर SNGPL सिस्टम में CNG को जा रहा था और SSGC सिस्टम में 9% CNG को जा रहा था वो शायद 20-25% हो जाए। क्या फिर आप तमाम सीमेंट प्लांट भी बंद करेंगे, पावर प्लांट भी बंद करेंगे? जब लोग बेरोजगार होंगे तो गाड़ियां कौन चलाएगा? खा वो ऑल्टो हो या प्राडो हो, आज सब CNG पे चल रही हैं। हम सस्ता ईंधन किसको दे रहे हैं? सस्ता ईंधन हम मिडिल क्लास और अपर मिडिल क्लास को दे रहे हैं जबकि मजदूर तबका जो है रोजगार के लिए तरस रहा है। इसलिए ये बात समझना बहुत जरूरी है। अब यहाँ पे दो मामलात हैं जो सुप्रीम कोर्ट के सामने हैं। एक है CNG स्टेशन का जो मालिक है उसका मुनाफा, दूसरा है गवर्नमेंट के टैक्स। हुकूमत ने ये शायद फैसला किया कि हम सरेदस्त
قیمت ان کی اس طرح کم کرتے ہیں کہ جو مارجن ہے، جو منافع ہے پمپ والوں کا، اس کو کم کر دیتے ہیں. اور یہ اوگرا نے بھی اس میں ایک آڈٹ کرایا، اور اوگرا کا بھی یہ خیال تھا کہ جو ان کا منافع ہے وہ جائز حد سے زیادہ رہا ہے، پچھلے کئی سالوں سے انہوں نے زیادہ منافع کمایا ہے، لہٰذا اس منافع کو کم کر دیا جائے. وہ منافع کم کرنے کے بعد 19 نومبر کو اوگرا نے سپریم کورٹ کے سامنے 74 روپے فی کے جی کی قیمت پیش کی. انہوں نے اس سے اتفاق نہیں کیا. سپریم کورٹ نے کہا کہ آپ جائیے گورنمنٹ سے مشاورت کیجئے، گورنمنٹ کی گائیڈ لائنز لینے کے بعد ایک قیمت جو ہے طے کیجئے اس تمام سٹیک ہولڈرز کو سننے کے بعد. وہ تمام عمل کرنے کے بعد اوگرا نے اب 72 روپے ریجن ون کے لیے سی این جی کی قیمت تجویز کی ہے، جو سی این جی ایسوسی ایشن کو قابل قبول نہیں. میں اوگرا کے وکیل کے طور پہ اس وقت بات نہیں کر رہا، میں ایک پاکستانی کے طور پہ یہ کہتا ہوں کہ 72 روپے پہ اگر سی این جی بکنا شروع ہوتی ہے تو یہ ملک کے لیے تباہ کن ہوگا، تمام انڈسٹری اور گھروں کے لیے ایک انتہائی تشویش کا یہ عالم ہوگا، کیونکہ اتنی سی این جی چلی جائے گی اسٹیشنوں میں اور گاڑیوں میں کہ آپ کو چولہے جلانا اور فیکٹریاں چلانا محال ہوگا. یہ ہے اصل صورتحال کہ کیا ہم گاڑیوں میں سی این جی کو چلانا چاہتے ہیں، سی این جی کو سستا کر کے، یا ہم روزگار مہیا کرنا چاہتے ہیں، فیکٹریوں کو چلانا چاہتے ہیں، اپنی برآمدات کو ترقی دینا چاہتے ہیں، ان کی قیمت عالمی منڈی میں کم کرنا چاہتے ہیں، کمپیٹیٹیونیس اپنی بڑھانا چاہتے ہیں. اصل سوال یہ ہے. سپریم کورٹ کے سامنے مجھے یقین ہے کہ جب اگلی پیشی ہوگی 5 دسمبر کو تو یہ تمام واقعات سامنے رکھے جائیں گے. سپریم کورٹ کو یہ باور کرانے کی کوشش کی جائے گی کہ کم سی این جی اس ملک کے لیے زہر قاتل ہے، کم قیمت سی این جی. لہٰذا اس چیز کو ذہن میں رکھیں. دیکھیں نا، سپریم کورٹ نے تو جو اس کی آبزرویشنز تھی 19 تاریخ کو، اس میں تو انہوں نے یہ کہا کہ جو سی این جی کی اگر قیمت کم نہ ہو تو چیف جسٹس صاحب کی آبزرویشن تھی کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ آئین کے حوالے سے جو بنیادی حقوق ہیں پاکستانیوں کے وہ وائلیٹ ہو رہے ہیں. نہیں نہیں، ایسی نہیں، میں عرض کروں ایسی کوئی بات نہیں ہوئی، میں اس دن پیش ہوا ہوں. انہوں نے صرف یہ پوچھا کہ آپ نے جو آڈٹ کرایا ہے، انہوں نے آڈٹ کے حوالے سے کچھ سوالات کیے تھے کہ آڈٹ کیسے ہوا ہے، لیکن جب پوری تصویر سپریم کورٹ کے سامنے رکھی جائے گی کہ کم قیمت سی این جی کا پاکستان کی معیشت پر کیا اثر ہوگا، تو ہمیں یقین ہے مجھے کہ سپریم کورٹ ایک صاحب فیصلہ کرے گی. بات تو سلمان آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ یہ استعمال کس طریقے سے کرنا ہے، کس کو پرائیورٹی دینی ہے، انڈسٹری کو یا گاڑیوں کی، وہ بات درست ہے. بہرحال مسئلہ فوری طور پہ یہ ہے کہ سی این جی کے سٹیشنز بند ہیں. ناظرین، اس گفتگو کو ہم جاری رکھتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. اس وقت ہم ایک بریک لیتے ہیں. اگر جو پیسے ہم گھر لے کے جا رہے ہیں وہ 12 روپے بھی ثابت ہو جائیں تو جو سب کی سزا ہوگی وہ آپ ہمیں سزا دے دیں. کیا سی این جی سٹیشنز جو ہیں وہ چلانے سے پاکستان کی جو باقی سورسز ہیں، باقی جو آپ سپلائی دینا چاہتے ہیں، وہ چل رہے ہیں کہ نہیں چل رہے ہیں؟ ویلکم بیک ناظرین، بات ہو رہی ہے سی این جی کی کرائسس پر. جی میں اس میں کچھ چیز کہنا چاہتا ہوں. میں کہہ رہا تھا، میں سلمان صاحب کی بات سے 100% اتفاق رکھتا ہوں، اور اس سے ایک دو اور بھی چیزیں آئی تھنک ایڈ کرنا بھی ضروری ہے کہ ریاض پراچا صاحب ابھی پوری جو پکچر ہے نا جو سپریم کورٹ کی ہیئرنگ میں ہوئی ہے وہ پوری طرح سے آگے بتا نہیں رہے. اس ہیئرنگ میں اور اس کیس میں بجلی کے بلوں کا یا گیس کے بلوں کا کوئی تعلق نہیں ہے. اس میں صرف دو چیزیں جو ہیں ان کو انڈر اسکروٹنی لایا گیا ہے. ان میں سے ایک ہے یہ سی این جی اسٹیشن اونرز کی آپریٹنگ کاسٹ. اب یہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اپنی کاسٹ ہر بزنس مین کو پوری کرنی ہوتی ہے، لیکن وہ کاسٹ کتنی ہوئے گی اور کس طریقے سے سیٹ کی جا رہی ہے اس کے اوپر کچھ ہیئرنگ میں بات ہوئی ہے. اور نمبر 2 سی این جی اسٹیشن اونرز کا پروفٹ. اب آنے سے پہلے میں ان نمبرز کو ایڈ اپ کر رہا تھا، اور جو کاسٹ بلڈ اپ سپریم کورٹ کے سامنے رکھا گیا ہے اس ہیئرنگ کے دوران، اس کے مطابق جب 92 روپے فی کے جی سی این جی کی پرائس تھی تو اس میں سے تقریباً 32 روپے جو ہیں، ہر کلو گرام جب 92 روپے کا بک رہا ہے تو 32 روپے جو ہیں وہ ان سی این جی اسٹیشن اونرز کی جیبوں میں جا رہے تھے، یا وہ سی این جی وہ آپریٹنگ کاسٹ کے تحت یا وہ پروفٹ کے تحت. لیکن جہاں پہ 92 روپے سے 32 روپے جو ہیں 1/3 آف دا ریٹیل پرائس اس نیچرل گیس کی، سی این جی اسٹیشن اونر اپنی جیب میں ڈال رہے ہیں. خرم ایک سیکنڈ، آپ کہہ رہے ہیں کہ 32 روپے جا رہے تھے ان کی جیب میں، اور آپ نے ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ چاہے آپریٹنگ کاسٹ چاہے پروفٹ، یہ تو بڑی دو مختلف چیزیں ہیں نا. 32 روپے جیب میں جا رہے ہیں، دو مختلف چیزیں ہیں. میں آپ دکھا دوں، لیکن اس میں بھی ایک بات کہنا ضروری ہے. میں تھوڑی سی ایک بات واضح کرنا چاہتا ہوں. لیٹ می گو ٹو پراچا صاحب. بڑی ایک اہم بات ہے. پہلی بات،
جی پہلی بات تو یہ کہ مجھے نہیں پتا تھا کہ سلمان راجہ صاحب ایز اے انڈیپینڈنٹ آئے ہیں اور انہوں نے بڑے غلط الفاظ استعمال کیے ہیں کہ گیس جلا دی جائے گی، گیس مر جائے گی. اب مجھے پرابلم نظر آ رہا ہے کہ گورنمنٹ جان بوجھ کے اس مسئلے کو حل نہیں کر رہی، گیس اس لیے نہیں مر رہی، یہ مسئلہ اس لیے حل نہیں ہو رہا کہ اس سیکٹر سے گیس لے کے کسی اور کو سستے فیول کو دی جا رہی ہے. میں نے ایک منٹ صرف آپ کا چاہیے خرم صاحب کی اور سلمان بات کی جواب کا کہ آپ خود فیصلہ کر لیں کہ ہم سی این جی سیکٹر جو ہے اس ٹائم 618 روپے پر ایم ایم بی ٹی یو گیس خرید رہا ہے، جبکہ پاور سیکٹر جو ہے 460 روپے اور یوریا 116 روپے. ہم پہ 300 روپے کا سیس ٹیکس لگایا گیا ہے جبکہ انڈسٹری پہ 50 روپے کا اور یوریا پہ 100 روپے کا. اب جہاں تک بات آ گئی 32 روپے کی، یہ گورنمنٹ فیصلہ کر لے کہ ریونیو ہم سے لینا ہے یا ان سے لینا ہے. جلانے والی بات ایک بندے کی اس پہ نہیں جانی چاہیے، اس طرح تو میں بھی کئی باتیں کر سکتا ہوں. خرم صاحب نے جو بات کہی 32 روپے، جناب اگر کوئی پاکستان کا پڑھا لکھا آدمی ہے تو وہ اس چیز کو سمجھتا ہے کہ بجلی کا جو بل ہوتا ہے اور گیس کا جو بل ہوتا ہے وہ آپریٹنگ کاسٹ میں نہیں آتا. آپ کو ابھی بھی میں اس پروگرام کے تھرو چیلنج کر رہا ہوں، کسی بھی پاکستان کے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ سے، باہر کی کسی بھی فرم سے لے آئیں، ہمارا پروفٹ وہ ہوتا ہے جو ہم نے گھر لے کے جانا ہے. اگر جو پیسے ہم گھر لے کے جا رہے ہیں وہ 12 روپے بھی ثابت ہو جائیں تو جو سب کی سزا ہوگی وہ آپ ہمیں سزا دے دیں. یہ غلط پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، رخ کو موڑا جا رہا ہے کہ سی این جی کا استعمال ٹھیک نہیں ہے. ساری دنیا میں ایل این جی کی سبسڈی دے کے سی این جی کیا جا رہا ہے، پاکستان میں سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق گاڑیاں کنورٹ ہوئی ہیں کہ امپورٹ بل کم ہوگا، انوائرمنٹ اچھی ہوگی. اب ایشو کیا ہے میڈم، جو اصل جھگڑا ہے جس طرح سلمان صاحب نے کہا ہے، ایشو یہ ہے کہ تین لوگ چاہتے ہیں کہ ان کو 100 روپے کی گیس ملے، ہم 800 روپے کی گیس لے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں ان کی گیس ہمیں ملے کہ ہمارا پروفٹ جو ہے جو چند سیٹھ ہیں ان کا پروفٹ بڑھے. میں نے ایک بڑی اچھی بات کہی جو شاید کسی کو اچھی نہ لگے کہ ہمیں کوئی جھگڑا نہیں ہے ہمارا پروفٹ سے، خود قیمت ایک طے کر دیں تھرڈ پارٹی کے تھرو کہ خرچہ کیا ہے، ٹیکس کیا ہے، گیس کی قیمت کیا ہے، اس کے اوپر ان کا جو دل چاہتا ہے کسی اصول کے تحت منافع دے دیں، لیکن خدا کا واسطہ ہے خدا کا واسطہ یہ مسئلہ حل کریں. اوگرا کی اپنی ٹیکنیکل کمیٹی نے یہ تو سامنے وہ رکھ لیا فارمولا اور وہ تو آپ نے خود بھی ریجیکٹ کیا نا، نہیں رکھا، کدھر رکھا ہے؟ ابھی تک تو ہمیں ٹی وی پہ خبریں آ رہی ہیں، ہمارے پاس تو کوئی بھی چیز نہیں آئی. اگر کوئی بھی چیز آتی مجھے یہ بتائیں پاکستان کا کون سا قانون ہے کہ ہم لوگ اپنی جیب سے پیسہ ڈال کے ضائع کریں اور اپنے پاس سے پیسے ڈال کے ہر مہینے انویسٹمنٹ کریں؟ اس کا کوئی جواب ہے آپ کے پاس؟ اس ٹائم بات ہو رہی ہے قیمت کی، آپ دونوں لوگ لے کے جا رہے ہیں کہ گیس کا استعمال کریں. ایک سیکنڈ بھائی، آپ لوگ سب میں بات کرتا ہوں، آپ کو سمجھ آئے گی. ہم کچھ زیادہ جھگڑوں میں چلے گئے ہیں، میرا اپنا ذاتی طور پہ خیال یہ ہے کہ دیکھیں جہاں تک سی این جی کی قیمتیں کم کرنے والی بات ہے یا کسی بھی کموڈیٹی کی قیمت کم کرنے والی بات ہے تو یہ تو پاکستانی شہریوں کا بنیادی حق ہے کہ ان کو جو کوئی بھی کموڈیٹی ہے وہ اس کو کم قیمت پہ ملے. اس پہ تو میرا سپریم کورٹ کے ساتھ اتفاق ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ جو سی این جی مالکان ہیں یہ ان کا بھی رائٹ ہے کہ جو ان کی آپریٹنگ کاسٹ آتی ہے ان کو 4 آنے بچیں گے تو سلسلہ آگے چلے گا. لیکن میں یہاں پہ یہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ بنیادی بات ہمیں دیکھنی چاہیے کہ کیا سی این جی اسٹیشنز جو ہیں وہ چلانے سے پاکستان کی جو باقی آپ کی جو ریسورسز ہیں اور باقی جو آپ سپلائی دینا چاہتے ہیں وہ چل رہے ہیں کہ نہیں چل رہے. اب صورت یہ ہے کہ آپ کی فرٹیلائزر آلموسٹ بند ہونے کے نزدیک ہے، آپ کا پاور سیکٹر جو ہے اس کو سپلائی نہیں مل رہی ہے، گھروں کو سپلائی نہیں مل رہی ہے، اور پھر سی این جی بھی اب ایک کرائسس کا شکار ہے. تو اس کا بطور پاکستانی اور بطور پارلیمنٹیرین، آل دو ہماری ایک بہت ساری سیکٹرز کے ساتھ ہمیں ان کی خواہشات کا خیال کرنا ہوتا ہے، لیکن میں بڑا واضح طور پہ آج یہ کہنا چاہتا ہوں، میں خود سی این جی مالک ہوں بھائی، میں خود سی این جی مالک ہوں، لیکن جہاں پاکستانی مفاد آئے گا، جہاں لوگوں کا مفاد آئے گا، وہاں پہ سچی بات کرنی چاہیے کہ ہم نے اتنے سی این جی، پنجاب میں آپ نے 4,000 کے قریب سی این جی لگا دیے، سندھ میں آپ نے لگا دیے، اور ان کو گیس پوری کرتے انہوں نے تو نہیں لگائی نا خرم صاحب. جی یہ بتائیے وٹو صاحب، حکومت نے لگا دیے، مان لے کے حکومت نے لگا دیے، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ اس پہ ہمیں سب کو مل کے بیٹھنا ہوگا، مل کے ایک پالیسی بنانی ہوگی کہ بھائی اگر سی این جی اسٹیشنس کو کوئی آلٹرنیٹ راستہ دیا جائے، انہوں نے خرچہ کیا ہے، ان کو کوئی ان کو خرچہ ان کو واپس کر دیا جائے، اور سی این جی اسٹیشنس بتدریج ہمیں کسی نہ کسی طریقے کم کرنے ہوں گے. اگر ہم باقی سیکٹرز کو، پاور سیکٹر کو چلانا چاہتے ہیں، لوگوں کو بجلی دینا چاہتے ہیں، فرٹیلائزر اگر ہم سستی دینا چاہتے ہیں، تو باقی سیکٹرز کو بھی ہمیں اسٹرانگ کرنا ہوگا، صرف اور صرف سی این جی سیکٹر کو
और इसमें ये पॉलिसी भी बन सकती है कि ठीक है आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट को दें सीएनजी, ठीक है अगर आप 1000 सीसी वाली गाड़ी है उसको आप सीएनजी दें, बाकी लोग जो हैं वो अपना जो खाते पीते लोग हैं वो पेट्रोल डलवा सकते हैं, डीजल डलवा सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि इस पे हुकूमत ने इनिशिएटिव्स लिए भी हैं, अभी ईरान से आपकी गैस सप्लाई लाइन का प्रोजेक्ट प्रेजेंस आप करके लेके आए हैं, इसी तरह से बाकी इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, तो इस पे मिल बैठ के झगड़े की जरूरत नहीं है, बैठ के इसका हल बनाना चाहिए। और मेरे नजदीक ये बेहतरीन हल है कि सीएनजी स्टेशंस को बतदरीज हमें कम करना चाहिए। अच्छा, ये बड़ी अच्छी बात है, आपकी बात सुन के तसल्ली होती है कि शायद कोई कमेटी है जो किसी मसले पर सीरियसली सोच विचार कर रही है, बड़ी अच्छी आपकी बातें हैं। लेकिन ये बताइएगा कि इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है, फौरी तौर पे आप तो एक मीडियम टर्म की बात करें, फौरी तौर पे हल क्या होगा, क्योंकि अब कितने दिन हो गए, कुछ हफ्ते हो गए ये क्राइसिस चलती जा रही है, लोगों ने गाड़ियां अपने घरों में बंद कर दी हैं। मैं आपको अर्ज करूं और मैं आपको सच्ची बात करूं नसीम जारा साहबा, ये लंबा प्लान नहीं है, ये आज की बात है। अगर आज हुकूमत इन स्टेक होल्डर्स को बिठा के ये फैसला कर ले, और उन्होंने इनसे बात भी की है कि अगर आज आप सीएनजी स्टेशंस को कम कर दें, जहां पंजाब में 4000 खुले हुए वहां पे इनको कहा जाए कि भाई जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए हैं वो आप जहां जहां शहरों में खोलना, बड़े बड़े शहरों में रखना चाहते हैं आप रिटेन करें, और बाकी सीएनजी स्टेशंस जो मालिकान हैं अगर हुकूमत उनको करोड़ रुपया दे दे, उनकी जो उन्होंने खर्चा किया उनको वापस कर दे, और वो जो गैस है वो अगर आप पराचा साहब से बात करने की जरूरत है। पराचा साहब, आपने वट्टू साहब की जो बातें सुनी उस पे आपका क्या रद्द अमल है कि आपकी सीएनजी एसोसिएशन इस तरफ कुछ सोच रही है? जाहिर है इस वक्त एक क्राइसिस है कि किस तरह से खोले जाएं सीएनजी स्टेशंस, लेकिन वट्टू साहब तो जरा उससे आगे हट के बात कर रहे हैं, इस पर कोई सोच विचार हुई है, कोई गुफ्तगू शनीद हुई है आप लोगों की? जी हमने जी जी मैडम, हम पहली दो बातें हैं, एक बात तो ये कि सीएनजी में गैस इस्तेमाल होनी है, ये गवर्नमेंट का पॉलिसी फैसला है। मैं सिर्फ इतनी गुजारिश करूंगा कि सारी दुनिया में वेबसाइट पे जाके देख लें, गैस यूजेज की पॉलिसी में प्रायोरिटी डोमेस्टिक सेक्टर भी नहीं है, प्रायोरिटी गाड़ियां एनवायरनमेंट की वजह से, ये गवर्नमेंट फैसला कर ले। जहां तक बात है अभी बात करने की, हमने मार्च 18, 2012 को एक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को सेक्रेटरी पेट्रोलियम को लेटर लिखा कि अगले 6 महीने बाद सर्दियां आ जाएंगी, गैस की कंजम्पशन बढ़ जाएगी, हम एक फार्मूला लेके दिया कि जिससे डोमेस्टिक हीटर और चूल्हा और गीजर का यूजेज जो है वो कम हो जाएगा, लोगों का बिल कम आएगा, और उस पर जो खर्चा आएगा वो हम गवर्नमेंट के साथ मिलकर मुख्तलिफ एनजीओज के साथ मिलकर करेंगे, उससे जो गैस बचेगी वो गैस जो है आप अपनी मर्जी से तकसीम करें, नंबर वन। दूसरी बात हमने ये कही कि 7 दिन इंडस्ट्री को गैस मिलनी चाहिए, उसका एक हल है कि जो कैप्टिव पावर है जो 27% इनएफिशिएंट तरीके से चल रहा है उसको आप बंद करें तो चीजें होंगी। तीसरी बात हमने उन्हें यह कही कि जिनके पास गैस का मुतबादल ऑप्शन नहीं है, यानी यूरिया और सीएनजी, उनको आप लोग जरूर प्रायोरिटी दें। तो हमने एक पूरा चार्ट बना के दिया कि इतनी मुल्क में डिमांड है, इतनी सप्लाई है, इसको इस तरीके से कवर करें कि तमाम मेजर सेक्टर जो हैं वो बेनिफिट लें। गड़बड़ कहां पे आ गई कि बास सेक्टर जो है इनएफिशिएंट है, और बास सेक्टर कहते हैं कि नहीं हम बिजली भी इस पर बनाएं, प्रोडक्शन भी इस पर करें, घर में भी इस्तेमाल करें, गाड़ियां भी इस पर इस्तेमाल करें। अभी जो हमारा इनिशियल इशू है, हम समझते हैं अगर गवर्नमेंट चाहती है कि इसका इस्तेमाल कम हो, हम इनके साथ एक दिन में बैठ के इसके इस्तेमाल को इस तरह कर सकते हैं कि पब्लिक को भी तकलीफ ना हो और इनको हमसे गैस भी सेव हो। लेकिन अगर हमारे साथ कोई बैठे तो सही, हम तो 1 साल हो गए, हमारे पांव की उंगलियां छोटी हो गई हैं चक्कर लगा लगा के, लेकिन हमारे साथ कोई बैठ नहीं रहा। नाज़रीन, खुर्रम हुसैन साहब का तो कहना है कि 32 रुपए जा रहा है मुनाफा सीएनजी स्टेशंस के मालिकान, कुछ और कहते हैं। बहरहाल इस वक्त ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद इसी गुफ्तगू को जारी रखेंगे। फर्टिलाइजर इंडस्ट्री को सपोर्ट करना है, फर्टिलाइजर को हमेशा सस्ती गैस मिली है, नई सीएनजी किट और सिलेंडर इम्पोर्ट पे पाबंदी है, जब नई गाड़ी नहीं बढ़ेगी तो फिर कैसे इस्तेमाल बढ़ेगा? वेलकम बैक नाजरीन। नाजरीन, बात हो रही है सीएनजी के क्राइसिस पर, और ब्रेक पे जाने से पहले हमें खुर्रम हुसैन साहब कह रहे थे कि मुनाफा जो है 32 रुपए मिल रहा है पर केजी सीएनजी वालों को, तो देखते हैं ये क्या कहते हैं। प्राचा साहब, ये तो आपने बड़ी जबरदस्त बातें बताई हैं। मैं सलमान अकरम राजा साहब, ये जो प्राचा साहब बात कर रहे हैं और वो कह रहे हैं मार्च में प्लान दिया, और जो प्लान हमें उन्होंने सुनाया है, सब लोगों ने नाजरीन ने सुना है, उससे तो लगता है कि ये लोग सोच विचार कर रहे हैं। आपका क्या इस पे, व्हाट इज योर रिस्पांस टू दिस? देखिए, हर सेक्टर के लोग जो हैं वो प्लान देती हैं हुकूमत को, और उस प्लान का असल मकसद यही होता है, ये कहना कि हमारा सेक्टर सबसे अहम है,
ہمیں ضرور گیس ملنی چاہیے، باقی لوگوں کو ایسے کاٹ لیں، فلاں جگہ سے کٹوتی کر لیں، یہ بات پالیسی کی ہے۔ اس قوم نے، اس ملک نے ایک فیصلہ کرنا ہے کہ ہمارے پاس جو قلیل مقدار میں گیس ہے، کیا ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ گیس گاڑیاں چلانے کے کام آئے، جو کہ 2004 سے پہلے نہیں ہو رہا تھا۔ اس ملک میں گاڑیاں 2004 سے پہلے بھی چل رہی تھیں۔ ہم آج یہ فیصلہ کریں کہ ہم نے اگلے 2 سال میں یا 1 سال میں، جیسے خرم وٹو صاحب نے کہا، اس کو ختم کرنا ہے، اس معاملے کو، یہ ہم سے ایک غلطی ہو گئی تھی، یہ چیز آگے نہیں چل سکتی۔ آج اگر ہم قیمت کم کرتے ہیں تو اس کی مانگ بڑھ جائے گی۔ یہ دو متضاد باتیں ہیں، ہم قیمت کم کر کے سی این جی کی مانگ کو کم نہیں کر سکتے، وہ بڑھے گی۔ اب یہ اصل معاملہ ہے ہمارا۔ لیکن اس بات سے میں ضرور اتفاق کرتا ہوں کہ اس وقت جو 54 روپے کے جی قیمت 25 اکتوبر سے ہے، اس پہ سی این جی اسٹیشن والوں کا خرچہ پورا نہیں ہو رہا۔ یہ بات اوگرا بھی مانتی ہے، اسی لیے اوگرا نے پہلے 74 روپے پروپوز کیا اور اب 72 روپے پروپوز کر رہی ہے۔ یہ بات تو بالکل واضح ہے کہ قیمت کو 54 روپے سے اوپر آنا ہے، لیکن آنے کے بعد اس کو بتدریج ہمیں ختم کرنا ہے سی این جی کو اگلے 1-2 سالوں میں۔ اور اگر یہ 74 روپے پہ آتی ہے تو جیسا پہلے میں نے عرض کیا، 90 روپے پہ 14% گیس ایس این جی پی ایل سسٹم کی سی این جی اسٹیشنوں میں جا رہی تھی، 74 روپے یا 72 روپے پہ یہ اندازہ ہے کہ 20-22% جو ہے وہ گاڑیوں میں جانا شروع ہو جائے گی۔ پھر کس سیکٹر کو ہم مزید بند کریں؟ 12 اکتوبر 2012 کا ایک لیٹر ہے ایس این جی پی ایل کا، جس میں انہوں نے 1 سال کی کنزمپشن لکھی ہے ہمیں، اس کے مطابق جو بلڈ والیوم ہے وہ 6.7% ہے۔ میرے پاس وہ لیٹر موجود ہے، میں پروگرام میں ابھی دے دوں گا، آپ دکھا دیجئے گا۔ جہاں تک بات ہے کہ گیس کی قیمت کا کم ہونا، نئی سی این جی کٹ اور سلنڈر امپورٹ پہ پابندی ہے، جب نئی گاڑی نہیں بڑھے گی تو پھر کیسے استعمال بڑھے گا؟ اور گاڑی والا جو ہے وہ ابھی بھی پیٹرول پہ چلے یا سی این جی پہ چلے، مجھے یہ لاجک ایک سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیوں اس چیز کو پکایا جا رہا۔ اور اگر ہماری گیس آپ ختم کر دیتے ہیں، آپ تھوڑی سی ایک چیز تو دیکھیں کہ سپریم کورٹ میں سوال ہوا ہے کہ جی ڈی ایس سب سے زیادہ ہم پہ ڈالا جا رہا ہے، پبلک سیکٹر کو کا بوجھ بھی ہم پہ ہے اور یوریا کا بوجھ بھی سی این جی سیکٹر پر ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ ناانصافی ہے، اس ناانصافی کو ختم ہونا چاہیے۔ اگر آپ نے ڈومیسٹک سیکٹر کو بینیفٹ دینا ہے تو سب سے پہلا کام یہ کرنا ہے کہ ڈومیسٹک سیکٹر کے علاوہ کارخانے ہو گئے، بجلی بنانے والے ہو گئے، سی این جی والے ہو گئے، یوریا، ان کا ریٹ آپ ایک کریں، یہ گیس کا جھگڑا 1 گھنٹے میں ختم ہو جائے گا۔ ابھی مسئلہ کیا ہے، ایک شخص کو 1 کروڑ کا فائدہ ہے، ایک شخص کو 1,000 کا فائدہ ہے، 1 کروڑ والا لابی بھی بنا رہا ہے، اشتہار بھی دے رہا ہے، اربوں روپے کی اشتہاری مہم بھی چلا رہا ہے کہ گیس دے دو، وہ لے رہا۔ آپ ٹیرف ایک جیسا کریں، پھر دیکھیں کہ گیس کا استعمال ملک میں کیا ہوگا۔ نہیں نسیم، میں عرض کروں، ٹیرف کسی دنیا کے ملک میں ایک نہیں ہوتا۔ ہمارا شروع سے یہ پاکستان میں یہ ایک پالیسی فیصلہ رہا ہے کہ ہم نے فرٹیلائزر انڈسٹری کو سپورٹ کرنا ہے۔ فرٹیلائزر کو ہمیشہ سستی گیس ملی ہے پاکستان کے ہر دور میں، تاکہ یوریا کی، فرٹیلائزر کی قیمت جو ہے وہ کم رہے۔ یہ اور بات ہے کہ وہاں بھی اگر کوئی کارٹیل بن جائے اور وہ قیمت بڑھا دے تو پھر اس کا ایک علیحدہ سے مقابلہ کرنا ضروری ہے۔ یہ کسی ملک میں نہیں ہوتا کہ ہر سیکٹر کو گیس اسی قیمت پر ملے۔ یہ پالیسی والے فیصلے ہیں اور ان پالیسی کو اب ہمیں درست کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسری بات، راجہ صاحب نے کہی کہ 6% ہے یہ سی این جی، 6% نہیں ہے، سپریم کورٹ میں فگر داخل کر دیے گئے ہیں، ایس این جی پی ایل نے تصدیق کر کے داخل کیے ہیں، اوگرا نے داخل کیے ہیں۔ ایس این جی پی ایل سسٹم پہ 14% سے اوپر سی این جی کی کھپت ہے اور ایس ایس جی سی سسٹم پہ 9% سے اوپر اس وقت سی این جی میں جا رہا تھا، 90 روپے کے جی پہ۔ آپ نے سنا وٹو صاحب، یہ گفتگو جو ہو رہی تھی اس میں تو 2 بڑے مسائل ہیں۔ ایک تو آپ نے خود بھی بات کی کہ وسائل کی کمی ہے، اس حوالے سے ہمیں گیس سی این جی کو کم کرنا ہے۔ آپ نے کہا بتدریج کم کریں گے اور جن کے سٹیشنز ہیں ان کو ہم معاوضہ وغیرہ دیں گے۔ یہ بتائیے گا کہ وہ جو لاکھوں کے حساب سے پاکستانی شہری ہیں جنہوں نے اپنی جتنی بھی پونجی تھی وہ لگا دی سی این جی کٹ لگانے پہ اپنی گاڑی پہ، ان لوگوں کے بارے میں آپ کیا کریں گے اور کس طریقے سے آپ اس سچویشن کو ہینڈل کریں گے؟ اور یہ تو ذرا میڈیم ٹرم ہے، امیڈیٹلی کیا اگلے 2-3-4 دنوں میں آپ کے پاس حل ہے کہ یہ جو کرائسس فل وقت ہے وہ ختم کی جائے؟ جی، یہ یقیناً بڑا ریلیونٹ کوشچن ہے جو آپ نے کیا ہے، اور اس میں صورت یہ ہے کہ جو سی این جی کٹس والا معاملہ ہے تو سی این جی کٹس کا بھی بندوبست کیا جا سکتا ہے۔ اس کی آج کل جو سی این جی کٹ ہے وہ عام طور پہ آ رہی ہے کوئی 18-20-25 کی آ رہی ہے، تو لیکن میرا خیال ہے کہ بڑی چیز کو دیکھنا چاہیے کہ ہمارا جو بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ کمپنسیشن جو سی این جی اسٹیشنز کی ہے وہ حکومت کر سکتی ہے، اور اس میں
आपकी जो ट्रांसपोर्ट है उसके लिए कुछ सीएनजी स्टेशन जो है उनको मखसूस कर दिया जाए। कंपनसेशन करने के बाद उस पैसों से कोई नया कारोबार भी किया जाएगा, शुरू गवर्नमेंट कराएगी, कोई नया बिजनेस भी वो शुरू कराएंगे? जी जी, मैंने अर्ज ये की है कि गवर्नमेंट जो है वो इस पे संजीदगी से गौर कर रही है कि जो सीएनजी स्टेशन क्लोज हों उसकी एक प्रपोज्ड जो अमाउंट है वो 1 करोड़ रुपया एक सीएनजी मालिक को जो है अगर दे दिया जाए तो मेरा ख्याल है कि काफी हद तक उसकी कंपनसेशन हो सकती है। तो नाजरीन, जैसे आपने सुना वो कह रहे हैं कि सबसे ज्यादा जो टैक्स वगैरह लागू है वो सीएनजी स्टेशंस पर लागू हैं, और जो लोग गैस इस्तेमाल कर रहे हैं यानी फर्टिलाइजर फैक्ट्रीज और इंडस्ट्री वगैरह उन पर इतना टैक्स लागू नहीं। बहरहाल इसी गुफ्तगू को जारी रखते हैं, ब्रेक के बाद आप हमारे साथ रहिएगा। आप कह रहे हैं कि फिर ये सारा जो फैसला जो है कि इस गाड़ी को मिलेगी सीएनजी और उस गाड़ी को नहीं मिलेगी, ये फैसला क्या पंप पे होगा? क्या आपके पास अगले 2-3 दिनों के हवाले से कोई सलूशन है? वेलकम बैक नाजरीन। नाजरीन, सीएनजी क्राइसिस पर बात हो रही है। मैं फिर वापस आऊंगी कि जो आम शहरी हैं जिन्होंने लाखों की तादाद में अपना कन्वर्ट किए किट पर, उनको भी तो आप कुछ बताइए, वो सुन रहे हैं प्रोग्राम, उनको बताएं कि उनके लिए क्या मुआवजा होगा, उनके मसले का हल क्या होगा? जी, जो तो छोटे कंज्यूमर्स हैं, जो छोटे छोटे मालिकान हैं गाड़ियों के, उसके लिए मैंने अर्ज की है कि जो 1000 सीसी तक की गाड़ियां हैं उनको बिल्कुल की फैसिलिटी मिलनी चाहिए, लेकिन जो 1000 सीसी से जो ऊपर के जो लोग हैं जिन्होंने करोला रखी हुई है, जिन्होंने सिविक रखी हुई है और जिन्होंने आजकल अपनी प्राडोज में भी कुछ लोगों ने तो सीएनजी किट्स लगवा रखी हैं, तो मेरा ख्याल है कि अगर उनको वो कीमत ना भी अदा की जाए तो उनका इतना बड़ा नुकसान नहीं है, बल्कि उनको ये सोचना चाहिए कि उनको मुल्क की मफाद का सोचना चाहिए और जो पावर क्राइसिस मुल्क में चल रहे हैं उसको सामने रखते हुए उनको सबर और हौसला करना चाहिए। नहीं, यहाँ पे एक छोटी सी प्रॉब्लम है, लेकिन जी नसीम साहब, इसमें प्रॉब्लम है ये है कि आप कह रहे हैं कि फिर ये सारा जो फैसला जो है कि इस गाड़ी को मिलेगी सीएनजी और उस गाड़ी को नहीं मिलेगी, ये फैसला क्या पंप पे होएगा? तो यानी कि अगर मैं अपनी गाड़ी में आऊंगा और मेरी 1300 सीसी की गाड़ी है तो पंप के जो वहां पे वर्कर्स हैं वही मुझे कहेंगे कि नहीं सॉरी आपकी गाड़ी सी 1300 सीसी है उसमें हम नहीं डालेंगे? ये प्रैक्टिकली इसको इम्प्लीमेंट किस तरह से आप समझ रहे हैं? ये कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। आजकल जो है वो सीएनजी जो स्टेशन पे काम करने की जो इंतजामिया है दे नो कि कौन सी गाड़ी कितने सीसी की है, दैट इज नॉट अ बिगर इशू। तो मेरा ख्याल है कि इसके साथ में नो दे में वेरी वेल नो कि कौन सी गाड़ी कितने की है, बट डू यू रियली थिंक कि ये काबिल अमल नहीं है? बिल्कुल खुर्रम साहब से मैं इत्तेफाक करता हूँ, ये काबिल अमल बात नहीं है। ये नहीं हो सकेगा कि पंप पे खड़ा हुआ अटेंडेंट जो है वो फैसला करे इस गाड़ी को देना है इस गाड़ी को नहीं देना। आपको एक वाज़े फैसला करना होगा कि ये सिर्फ पब्लिक सेक्टर के लिए है या प्राइवेट सेक्टर के लिए भी है। आप सीएनजी जो मालिकान हैं, मैं खुद सीएनजी का मालिक हूँ, आप बतौर नुमाइंदा सीएनजी मालिकान के आपका हक वही बनता है जो आप बात कर रहे हैं। अगर आप ये बात ना करें और आप उनको डिफेंड ना करें तो मेरा ख्याल है ये भी ज्यादती होगी। आप अपनी जगह ठीक बात कर रहे हैं, लेकिन ये एक बड़ी प्रैक्टिकल सजेशन है, इस पे बैठ के आप लोग भी गौर करें और हकूमती जो पैमान है उसमें मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम है, ओगरा के लोग हैं और बाकी जो स्टेक होल्डर्स हैं वो इस पे काफी संजीदगी से गौर खोज कर रहे हैं कि अगर आपने मुल्क में गैस की डेफिशिएंसी को खत्म करना है, अगर आपने फर्टिलाइजर सेक्टर को चलाना है, आप उस आप देखें ना, आप उनके आप, जो गाड़ियों वाले हैं उनका सोचते हैं, लेकिन आप ये भी देखें कारों का नहीं सोचते ना। नहीं, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि अगर सीएनजी थोड़ी देर खत्म कर दे, डीएपी मिल रही है, फर्टिलाइजर हमें इंपोर्ट करनी पड़ रही है। आपकी बात मान ली थोड़ी देर के लिए, पूरे मुल्क में सीएनजी खत्म कर दी थोड़ी देर के लिए, आपकी ये बात मान ली। अब मुझे आप ये बताएं कि जो आपका इंपोर्ट बिल बढ़ेगा और इसकी ट्रांसपोर्टेशन फ्यूल की और डिस्ट्रीब्यूशन होगी, उसका जिम्मेदार कितने अरसे में? दूसरी बात, इससे जो गैस सेव होगी उस गैस से आपकी इंडस्ट्री या आपका यूरिया या आपका डोमेस्टिक सेक्टर की जरूरत पूरी होगी? हम तो ये समझते हैं कि जिन मुल्कों में गैस नहीं है, मैं आपको मिसाल देता हूं इंडोनेशिया मलेशिया, वो LNG मंगवा के उसको CNG पे कर रहे हैं। मसला यहाँ पे उन लाखों गाड़ियों का है, और ऑल्टोज का और प्राडोज का और सिविक्स का और करोला का जो लोगों ने अपने घरों में खड़ी की हुई है, मसला उनका है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का मसला यहाँ पे नहीं है। और दूसरी बात यह कि अगर 2004 में हमने एक गलत फैसला कर लिया था तो अब हम
تمام رہتے وقت کے لیے اس فیصلے کے محتاج نہیں ہو سکتے. اچھا دیکھیے سلمان صاحب اور پراچا صاحب اور وٹو صاحب, آپ لوگوں نے, میں نے کہا ذرا ناظرین سن لیں آپ لوگوں کی جو گفتگو ہو رہی ہے. آپ نے بڑی ایک اہم ایشو پر آپ لوگوں نے اپنا اپنا جو پوائنٹ آف ویو دیا ہے اور ناظرین تک پہنچا ہے. آخری بس سوال میں کرنا چاہتی ہوں وٹو صاحب سے فوری طور پہ یہ ہے کہ کیا آپ کے پاس اگلے دو تین دنوں کے حوالے سے کوئی سلوشن ہے جس کے نتیجے میں آپ کا خیال ہے کہ یہ فی الوقت جو کرائسس ہے, جو لانگ ٹرم ہے, وہ باتیں تسلی بخش ہیں جو آپ نے کی ہیں. یقیناً بہت سے لوگ ہیں جن کے لیے مسائل پیدا ہوں گے, لیکن آپ کہہ رہے ہیں حکومت کمپنسیٹ کرنے کا سوچ رہی ہے, تو بڑی اچھی بات ہے. لیکن فوری طور پہ کیا اگلے دو تین دنوں میں کوئی حل سامنے آ رہا ہے جو سی این جی کے اسٹیشنز اس وقت بند ہیں؟ نسیم جاوید صاحب, حل صرف اور صرف یہ ہے کہ منسٹری آف پیٹرولیم جو ہے وہ انیشیٹو لے کے اسٹیک ہولڈرز کو بلائے اور بلا کے تو اس پہ کوئی ایسا درمیانی راستہ نکالے کہ جس سے یہ معاملہ حل ہو سکے. بلائے اور نکالے کیا آپ لوگ اسٹینڈنگ کمیٹی کا حصہ ہیں؟ فی الحال کوئی پلاننگ نہیں ہوئی بھی ایسی؟ پلاننگ یقیناً منسٹری آف پیٹرولیم نے کی ہے اور ان کا یہی خیال ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے اس کا کوئی نکالنا چاہیے. اوگرا نے میٹنگز کی ہیں تمام ملک میں اور ان میٹنگز کے بعد ہی اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ یہ 72 روپے کی قیمت جو ہے پروپوز کی ہے. 72 ہو یا 74 ہو, اس پہ میں سمجھتا ہوں یہ کام کر سکتے ہیں سی این جی اسٹیشن. ہاں بالکل کر سکتی ہیں, بالکل ہماری یہ تجویز ہے کہ جو اوگرا نے ڈیسائیڈ کی ہے قیمت, اس کے مطابق اس پہ سی این جی مالکان بھی اور تمام اسٹیک ہولڈرز مان جائیں تو میرا خیال ہے کہ یہ بہترین. اچھا پراچا صاحب, آپ لوگ ماننے والے اس قیمت پر؟ مجھے یہ ان سے پوچھنے تھے پراچا صاحب. نہیں ایشو نہیں ہے میڈم, میں آپ کو بڑی واضح بات کہہ رہا ہوں. اس ٹائم جتنا ہمیں بدنام کر دیا ہے اور ہمیں ذلیل کیا جا رہا ہے, اس ٹائم ہمارے منافع کا قیمت کا ایشو نہیں ہے. ہم کہہ رہے ہیں پاکستان کے کسی بھی تھرڈ پارٹی کو رکھ دیں, جو خرچہ اور بل اور ٹیکسز ہیں نا وہ ہم سے لے لیں, فی الحال ہمیں منافع نہ دیں. اچھا ہمیں ذلیل تو نہ کریں, ہم لوگوں کی گالیاں سن رہے ہیں. ناظرین آپ نے یہ گفتگو سنی, ہم نے چاہا تھا کہ جو کل ہمارے یہاں سے پروگرام ہوا محمد مالک نے کیا کہ اسی کو آگے بڑھائیں. یہ مسئلہ بہت پیچیدہ ہے, ہر پاکستانی پر اس کا تقریباً اثر ہو رہا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ لگتا یہ نہیں ہے کہ یعنی کل پرسوں کوئی حل سامنے آنے والا ہے. سٹیک ہولڈرز تمام متحرک ہیں, مسئلہ پیچیدہ ہے, اس پر بات چیت ہو رہی ہے, لیکن ہمارا خیال ہے کہ جتنی جلدی اس مسئلے کا حل سامنے آئے اتنا بہتر ہے. اور جو بڑے مسئلوں کی بات ہوئی, وسائل کی کمی کی, پرائیورٹائزیشن کی, وہ اہم باتیں ہیں, وہ خوش آئین ہیں کہ اس پر سب سوچ رہے ہیں, حکومت بھی سوچ رہی ہے, اوگرا بھی, سپریم کورٹ کی بھی اس پر نظر ہے. بہرحال فی الحال ہماری طرف سے آج اتنا ہی, بہت شکریہ, خدا حافظ, پاکستان زندہ باد.